नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं उर्दू खबरनामा और आपके साथ मैं हूं आपका मेजबान इनामुल हक। आइए पहले नजर डालते हैं खास खबरों पर। टीईटी इम्तिहान से मुत्तलिक बड़ा फैसला, जम्मू कश्मीर बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन को नोडल एजेंसी बनाने का हुकूमती हुक्म मुअत्तल। सरहदी देहात अब तसादुम नहीं बल्कि रब्ता की अलामत बन चुके हैं। वज़ीर आला उमर अब्दुल्ला का कश्मीर यूनिवर्सिटी कन्वोकेशन से खिताब, सयाहत के फरोग और पायदार तरक्की पर जोर। सोनम वांगचुक की एनएसए के तहत नजरबंदी की खिलाफ वर्जी पर समात 10 मार्च तक मुलतवी। सुप्रीम कोर्ट वीडियोज का जायजा लेने के बाद महफूज करेगी फैसला। इससे श्रीनगर एयरपोर्ट कहना बंद किया जाए, यह बडगाम में वाक़या है। एमएलए आगा सईद मुंतजिर का इंतजामिया से सरकारी नाम के दुरुस्त इस्तेमाल का मुतालबा। T20 वर्ल्ड कप में भारत की जिम्बाब्वे पर 72 रन की शानदार फतह, सेमीफाइनल की उम्मीदें बरकरार। अभिषेक, पांड्या और अर्शदीप की दरख्शां कारकर्दगी। और गुज़श्ता रोज अलल सुबह बांडीपुरा के मैन मार्केट में भयानक आतिशबाजी, 20 से ज्यादा दुकानें खाकिस्तर, 15 के करीब पानी और धुएं से मुतासिर। इस प्रोग्राम को आप तक पहुंचाने में हमारे साथ ताउन किया है ग्लोबल इनोवेशंस कंसल्टेंसी ने, जो कि तालीम के लिए वादी का भरोसेमंद ब्रांड है। स्टार हॉस्पिटल सनत नगर श्रीनगर ने, जहां दुनिया के बेहतरीन डॉक्टर्स हर मर्ज का शिफा बख्श इलाज करते हैं। हुकूमत जम्मू कश्मीर ने असातिज़ा अहलियत टेस्ट यानी टीईटी के इनेकाद से मुतल्लिक एक अहम फैसला लेते हुए जम्मू कश्मीर बोर्ड ऑफ स्कूल एजुकेशन को नोडल एजेंसी मुकर्रर करने के हुकूमती हुक्म को आइंदा अहकाम तक मुअत्तल कर दिया है। सरकारी ज़राए के मुताबिक मज़कूरा हुक्म को कैप्टन अबेंस रखा गया है, जिसका मतलब है कि फिलहाल इस पर अमल दरामद नहीं होगा और आइंदा हिदायत जारी होने तक साबिका निज़ाम या मुतबादल इंतजामात बरकरार रह सकते हैं। वज़ीर आला जम्मू कश्मीर उमर अब्दुल्ला ने कहा है कि जम्मू कश्मीर के सरहदी देहात जो कभी कशीदगी और तसादुम की अलामत समझे जाते थे, आज राबते और जुड़ाव की अलामत बन चुके हैं। उन्होंने कहा कि हुकूमत मरकजी सरकार के इश्तिराक से इन इलाकों में सयाहत को फरोग दे रही है ताकि तरक्की के समरात आखिरी फर्द तक पहुंच सके। यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर के 21वें कन्वोकेशन से खिताब करते हुए वज़ीर आला ने कहा कि उनकी हुकूमत जम्मू कश्मीर को इख्तिरा और इल्म पर मबनी सन्नतों का मरकज बनाने के लिए संजीदा इक़दाम कर रही है, जबकि हम मगीर और पायदार तरक्की को भी यकीनी बनाया जा रहा है। उन्होंने फारगुल तहसील तलबा को जम्मू कश्मीर की खिलती बहार करार देते हुए कहा कि खिता इस वक्त एक अहम मौसर मोड़ पर खड़ा है, खासतौर पर हाल ही में पेश किए गए 2026-27 के बजट के तनाजुर में, जिसे उन्होंने एक मालियाती रहनुमा कुतुबनुमा से ताबीर किया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने माहौलियाती कारकुन सोनम वांगचुक की कौमी सलामती एक्ट के तहत नजरबंदी के खिलाफ दायर अर्जी की समात 10 मार्च तक मुलतवी कर दी है। यह अर्जी वांगचुक की अहलिया गीतांजलि जे अनमोगो की जानिब से दायर की गई है, जिसमें उनकी हिरासत को गैर कानूनी और बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जी करार दिया गया है। जस्टिस अरविंद कुमार और जस्टिस पी वराले पर मुश्तमिल बेंच ने कहा कि अदालत को वांगचुक की तकारीर पर मुश्तमिल वीडियोज का जायजा लेना है, जो पेन ड्राइव्स और सीडी की सूरत में पेश की गई है। अदालत ने रजिस्ट्रार आईटी को हिदायत दी कि तातीलात के दौरान इन वीडियोज को देखने के इंतजाम किए जाए। बेंच ने वाज़ा किया कि आइंदा समात के रोज दलाइल मुकम्मल करने के बाद फैसला महफूज कर लिया जाएगा। समात के दौरान मरकज की जानिब से पेश होने वाले वकील ने दरख्वास्त की कि सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता की अदम दस्तयाबी के सबब मामला मुलतवी किया जाए, जिसकी सीनियर वकील कपिल सिब्बल ने सख्त मुखालफत की। बादअज़ा मेहता अदालत में पेश हुए और कहा कि वीडियोज का मवादा देखने के बाद वो अपने दलाइल मुकम्मल करेंगे। वस्ती कश्मीर जिला बडगाम से रुकन असम्बली आगा सैयद मुंतजर ने इंतजामिया से बाज़ाब्ता तौर पर मुतालबा किया है कि हवाई अड्डे के सरकारी नाम का दुरुस्त और मुकम्मल इस्तेमाल यकीनी बनाया जाए, क्योंकि ये सहूलत जोग्राफियाई तौर पर जिला बडगाम के हदूद में वाक़या है, न कि श्रीनगर में। मुतल्लिका हुकाम को इरसाल करदा एक मकतूब में एमएलए ने निशानदेही की कि अगरचे हवाई अड्डे का सरकारी नाम शेखुल आलम इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, तहाँ मुख्तलिफ सरकारी रिकॉर्ड, मुरासलात और अमूमी इस्तेमाल में इसे बदस्तूर श्रीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहा जा रहा है, जो हक़ाइक़ के मुनाफी है। उनका कहना था कि यह तर्ज अमल न तो हवाई अड्डे की दुरुस्त जोग्राफियाई हैसियत की अक्कासी करता है और न ही जिला बडगाम के इंतजामी किरदार को तस्लीम करता है। आगा सैयद मुंतजर ने वाज़ा किया कि हवाई अड्डे से मुतल्लिक तमाम बुनियादी खिदमात बशमूल रेवेन्यू, पुलिस, तब्बी इमदाद और शहरी ढांचे की फरहमी जिला बडगाम की इंतजामी की जानिब से अंजाम दी जाती है। इसलिए जरूरी है
کہ سرکاری سطح پر مکمل اور درست نام شیخ العالم انٹرنیشنل ایئرپورٹ بڈگام استعمال کیا جائے تاکہ انتظامی انصاف اور ضلع کے کردار کو مناسب اعتراف مل سکے۔ جس ایئرپورٹ کے حوالے سے یہ اعلان کیا گیا تھا وہ ایئرپورٹ جو ہے وہ جیوگرافیکلی سچویٹڈ ہے بڈگام میں، اور جو تمام تر ایسنشل سروسز ہے اس ایئرپورٹ کی، چاہے ریونیو ہو، چاہے پولیس ہو، چاہے میڈیکل ہو، چاہے پی ایچ ای ہو، پی ڈی ڈی، کوئی بھی ڈپارٹمنٹ آپ لے، وہ ساری خدمات جو ہے وہ بڈگام ڈسٹرکٹ ہی دیتا ہے اس ایئرپورٹ کو۔ مگر بدقسمتی سے یہ فیکچول اور ایڈمنسٹریٹو پوزیشن ہونے کے باوجود اس ایئرپورٹ کا جو نام 2012 میں شیخ العالم انٹرنیشنل ایئرپورٹ بڈگام رکھا گیا تھا وہ نظر نہیں آ رہا ہے، اس کو کسی اور نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ حالانکہ یہ سائن بورڈ کچھ لگے ہیں، اور ایئر لائنز کی جب آپ ویب سائٹس میں بھی جاتے ہیں تو وہاں پر یہ لکھا ہوتا ہے کہ شیخ العالم انٹرنیشنل ایئرپورٹ، مگر بدقسمتی سے جو ایک دوسرا نام استعمال کیا جا رہا ہے، تو میری آپ کے ذریعے سے سول ایویشن منسٹری کو یہی گزارش ہوگی کہ جو جس ایئرپورٹ اس وقت زیر بحث ہے تو اس کا نام جو 2011 میں رکھا گیا تھا وہ تھا شیخ العالم انٹرنیشنل ایئرپورٹ بڈگام۔ تو آپ اپنے کورسپونڈنس میں، نوٹیفیکیشنز میں یا آفیشیل ریکارڈز میں وہ نام آنا چاہیے، تاکہ ایک تو فیکچول ایکوریسی بھی سامنے رہے گی اور انسٹیٹیوشنل پروپرائٹی بھی سامنے رہے گی، اور وہ ریفلیکٹ کرے گا جو بڈگام کی خدمات ہے اس ایئرپورٹ کے حوالے سے، وہ ریفلیکٹ کرے گا اس نام میں، کہ اگر جو اس کا نام جو اسٹیبلش کیا گیا تھا 2012 میں، حالانکہ مجھے پتا نہیں ہے کہ شیخ العالم رحمۃ اللہ علیہ کا نام حذف کیوں کیا جا رہا ہے، اگر 2012 میں سرکار نے اس کا نام ان سے موصوف کیا تھا، مگر آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کو کسی اور نام سے جانا جاتا ہے، نہ کہ جو اسٹیبلش 2012 میں اس کا نام رکھا گیا تھا شیخ العالم انٹرنیشنل یونیورسٹی ایئرپورٹ بڈگام۔ تو میری یہی گزارش رہے گی یہاں کی حکومت سے بھی اور مرکزی حکومت سے بھی کہ جو اس کا اصل نام جو 2012 میں رکھا گیا تھا شیخ العالم انٹرنیشنل ایئرپورٹ بڈگام، وہ آفیشیل ریکارڈ میں لائے، تاکہ انڈین نیشنل کرکٹ ٹیم نے آئی سی سی T20 ورلڈ کپ کے سپر 8 مرحلے کے ایک نہایت اہم مقابلے میں زمبابوے نیشنل کرکٹ ٹیم کو 72 رن سے شکست دے کر سیمی فائنل تک رسائی کی اپنی امیدیں زندہ رکھ۔ کرو یا مرو نوعیت کے اس میچ میں بھارتی ٹیم نے بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ تینوں شعبوں میں عمدہ کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ پہلے بیٹنگ کرتے ہوئے بھارت نے مقررہ 20 اوورز میں 4 وکٹوں کے نقصان پر 256 رنز کا پہاڑ کھڑا کر دیا، جو T20 ورلڈ کپ کی تاریخ میں بھارت کا سب سے بڑا سکور ہے اور مجموعی طور پر ٹورنامنٹ کی تاریخ کا دوسرا بڑا مجموعہ بھی۔ اس سے قبل سب سے بڑا سکور سری لنکا نیشنل کرکٹ ٹیم نے 2007 کے ایڈیشن میں بنایا تھا۔ بھارت کی جانب سے نوجوان اوپنر ابھیشیک شرما نے جارحانہ انداز اپناتے ہوئے صرف 30 گیندوں پر 55 رن سکور کیے، جس میں 4 چوکے اور 4 چھکے شامل تھے۔ مڈل آرڈر میں کپتان ہاردک پانڈیا نے ذمہ دارانہ مگر برق رفتار بیٹنگ کا مظاہرہ کرتے ہوئے 23 گیندوں پر ناقابل شکست 50 رن بنائے، جبکہ تلک ورما نے محض 16 گیندوں پر 44 رنز کی طوفانی اننگز کھیل کر سکور کو ناقابل رسائی حد تک پہنچا دیا۔ آخری اوورز میں دونوں کے درمیان برق رفتار شراکت نے میچ کا نقشہ یکسر بدل دیا۔ 257 رنز کے مشکل ہدف کے تعاقب میں زمبابوے کی ٹیم نے حوصلہ نہیں ہارا۔ اوپن برائن بینٹ نے شاندار بیٹنگ کرتے ہوئے 59 گیندوں پر ناقابل شکست 97 رن بنائے، تاہم انہیں دوسرے اینڈ سے خاطر خواہ مدد نہ مل سکی۔ کپتان سکندر رضا نے بھی 31 رنز کی اننگز کھیلی، مگر مطلوبہ رن ریٹ میں مسلسل اضافہ ہوتا رہا۔ بھارتی بولنگ اٹیک میں بائیں ہاتھ کے تیز گیند باز ارشدیپ سنگھ سب سے نمایاں رہے، جنہوں نے 24 رنز دے کر 3 اہم وکٹیں حاصل کی اور میچ کا پانسا بھارت کے حق میں پلٹ دیا۔ ورن چکرورتی، اکشر پٹیل اور شیوم دوبے نے بھی ایک ایک وکٹ حاصل کی۔ اس کامیابی کے بعد سپر 8 مرحلے میں بھارت اور ویسٹ انڈیز کے ایک ایک جیت اور ایک ایک شکست کے ساتھ برابر پوائنٹس ہو گئے، جبکہ جنوبی افریقہ 2 فتوحات کے ساتھ پہلے ہی سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر چکا ہے۔ اب یکم مارچ کو بھارت اور ویسٹ انڈیز کے درمیان مقابلہ عملی طور پر سیمی فائنل سے قبل فائنل کی حیثیت اختیار کر چکا ہے۔ شمالی کشمیر کے ضلع بانڈی پورہ کی مرکزی منڈی یعنی مین مارکیٹ میں جمعرات کی علل صبح ایک بھیانک آگ بھڑک اٹھی، جس کے نتیجے میں کم از کم 20 دکانیں جل کر تباہ ہو گئی، جبکہ آگ اور دھوئیں سے مزید 15 دکانیں متاثر ہوئی۔ سرکاری ذرائع کے مطابق آگ صبح سویرے نمودار ہوئی اور مارکیٹ کے گنجان ڈھانچے کے باعث تیزی سے ایک دکان سے دوسری دکان تک پھیل گئی، جس سے علاقے میں خوف و ہراس پھیل گیا اور چاروں جانب
धुएं के बादल छा गए। इतला मिलते ही महकमा फायर एंड इमरजेंसी सर्विसेज की टीमें मौके पर पहुंच गई और फौरी तौर पर आग बुझाने की कार्रवाई शुरू की। जम्मू कश्मीर पुलिस के एहलकारों और मकामी नौजवानों ने भी इमदादी कार्रवाइयों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। कई घंटों की मुसलसल जद्दोजहद के बाद आग पर काबू पा लिया गया, जिससे करीबी रिहायशी मकानात को मुमकिन नुकसान से बचा लिया गया। खुशकिस्मती से इस वाक़े में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ या किसी के जख्मी होने की इतला नहीं मिली। हुक्काम के मुताबिक करोड़ों रुपए मालियत की इमलाक और तिजारती सामान के जलकर खाकस्तर होने का खदशा है, ताहम नुकसानात का हतमी तखमीना लगाया जा रहा है। आग लगने की वजूहात फौरी तौर पर मालूम नहीं हो सकी और वाक़े की तहकीकात शुरू कर दी गई है। इस खबरनामे में फिलहाल के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप बने रहिए न्यूज़ इंसाइडर 24/7 के साथ।